बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। ले जी, आज जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने सुप्रीम कोर्ट में एक टैक्स का केस था, उसमें बस एक छोटा सा टीजर कह दिया था कि जब तक आईनी बेंच नहीं बनते तो क्या आईनी मुकदमात नहीं सुने जाएंगे और क्या वो पेंडिंग रहेंगे। अगर हम फैसला करते हैं तो कोई कैसे रोक सकता है, कोई अगर बेंच पे हम समात के लिए मुकर्रर कर दें तो कोई क्या कर सकता है, क्योंकि अभी तक उसकी कोई तश्कील तो हुई नहीं है। फिर क्या था, फौरन से पहले पहले जी नोटिफिकेशन जारी हो गया जी सुप्रीम कोर्ट से, और सुप्रीम कोर्ट की मीटिंग के मिनट्स जारी किए गए हैं और आईनी बेंच के हवाले से 6 नवंबर की मीटिंग थी। फौरन से पहले पहले जस्टिस अमीरुद्दीन साहब हरकत में आए, ये ना मामला मेरे हाथ से निकल जाए। मंसूर अली शाह साहब पे एक के बाद दिख रहे 6-7 ज्यादतियां हो चुकी हैं। उस बंदे का मैंडेट, उस बंदे की तरक्की, उस बंदे का सीनियरिटी, हर चीज को चैलेंज करके रोनते हुए जस्टिस अमीनुद्दीन साहब पता नहीं जिंदगी का कौन सा बड़ा कॉम्प्रोमाइज है जो करने के बाद वो एक पैरेलल सुप्रीम कोर्ट के सुपर चीफ जस्टिस बन चुके हैं। लेकिन बहरहाल उन्होंने फौरन से पहले पहले वो किया जी, और मिनट्स जी 6 नवंबर की मीटिंग थे जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन आईनी बेंच के सरबराह, रजिस्ट्रार सलीम खान, मजहर अब्बास एडिशनल रजिस्ट्रार, मदर अली खान सीनियर रिसर्चर, वजीर अहमद, मुनीर अहमद, इस तरह के तमाम वर्किंग के दरमियान वर्किंग हुई है जी, ये इजलास हुआ है जी। और अब जस्टिस अमीनुद्दीन साहब तमाम आईनी केसेस का तयन करेंगे, इसमें ये फैसला किया गया है। जितने भी आईनी केसेस हैं उन तमाम का तयन जस्टिस अमीनुद्दीन खान करेंगे और बेंच फिक्सिंग कमेटी कायम होगी जी। और हाई कोर्ट के केसेस कौन कौन से टेकअप करने, क्योंकि 26वीं आईनी तरमीम में हाई कोर्ट के चलते हुए केसेस भी टेकअप करने की इजाजत मिल गई है। यानी जिथे जिथे हुकूमत नूं जेड़ी भी प्रॉब्लम है ना सर, वहां से पिक कर लो, चाहे सिंध हाई कोर्ट से, चाहे लाहौर हाई कोर्ट से, चाहे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, चाहे पेशावर हाई कोर्ट से है, चाहे बलूचिस्तान हाई कोर्ट, जहां से हुकूमत पर फंस रही है ना, सुप्रीम कोर्ट ये आईनी बेंच जो है जस्टिस अमीनुद्दीन साहब के, मैं हूं ना, मैं लगवाता हूँ केस और अभी देखें आपको रिलीव देता हूँ। तो ये वाली पोजीशन है, तो ये उन्होंने कर दिया जी। ये तमाम हाई कोर्ट के केसेस भी टेकअप करने, वो कौन कौन से वो यही कमेटी देखेगी। दीगर अहम मुकदमात की इंतजाम इकदाम की हिदायत भी जारी कर दी गई है। मतलब सुप्रीम कोर्ट के मतवाजी सुप्रीम कोर्ट ला खड़ा कर दिया गया है, वो अपनी तैयारी शुरू कर दी। सुप्रीम कोर्ट के बिल्कुल सामने एक और सुप्रीम कोर्ट कर दिया जी, और वो हरकत में भी आ गया, उसने काम भी शुरू कर दिया। और इसी हफ्ते जो जजेस कमेटी का इजलास बुलाकर आईनी जो पटिशन्स हैं वो मुकर्रर की जाएगी इसी हफ्ते, यानी अगले 5 दिनों के अंदर अंदर, कि कौन से केस का कौन कौन सा जो बेंच है वो तश्कील किया जाएगा आईनी मुकदमात का। मतलब काम शुरू है और अहम दरख्वास्तें यही हैं। और मुझे ऐसा लगता है अहम दरख्वास्तों में आईनी तरमीम के हवाले से सबसे ज़्यादा दरख्वास्तें 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर ही, और वो इससे मुस्तफ़ीद होने वाले यही आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन साहब, उन्होंने देखे इसकी समाअत करनी है, मुकर्रर करते हैं नहीं करते हैं, ये है। लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा जो फड्डा जिस बात पे लग रहा है वो ये है कि आईनी बेंचेस के केसेस के तयन पर फड्डा पड़ सकता है। जस्टिस याहिया अफरीदी साहब अगर कहीं से भी थोड़े बहुत अफरीदी हैं तो शायद वो कहें कि भाई ये क्या है, मुझे तो बिल्कुल टुंडा, लागर, अपाहज, गूंगा, अंधा, बहरा बना दिया आप लोगों ने। मैंने करना क्या है, मुझे बनाया क्यों है, मैं क्या कर हूं, क्या मेरा किरदार क्या है। तो जस्टिस याहिया अफरीदी साहब इस पे एक्शन ले सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं बैठेंगे, बातें तो सुनेंगे। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब तो वैसे ही एग्रेसिव है, और तीसरे जो सीनियर थे जस्टिस मुनीब, उनसे भी मुतलिक है कि वो ये सब मामला उठा सकते हैं। क्या ये चीज़ है, इधर पहली बार सुना है। वो जो कहते हैं ना, बना है शाह का मसाया फिरे इतरा था, वरना शहर में गालिब की आबरू क्या है। क्योंकि सुना है कि हुकूमत में रहते हुए कोई बंदा, हम इस्टेब्लिशमेंट को चला रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट हमें नहीं चला रही। नहीं सुना ना जी, आप सुन ले। और ये कोई और नहीं, स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान, जनरल बाजवा साहब के साथ ताल्लुकात, डिग्गी, शहबाज शरीफ लेके जाना, जनरल बाजवा के समधी, मिट्ठू विट्ठू, सारी चीज़ें समझ आई ना जी। हाँ, वो वाले स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान साहब से सवाल हुआ है जी कि सुना है ये वाली हुकूमत को इस्टेब्लिशमेंट चला रही है, ये वाली हुकूमत को इस्टेब्लिशमेंट चला रही है। वो कहते हैं नहीं नहीं ऐसा नहीं है, अब हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट को चला रही है। अरे भाई, अगर हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट को चला रही होती, आपकी जरूरत को सलाम, आपने कह दिया, खैर है, बंदा कह देता कभी मुल्क से बाहर हो ना, तो वो मुल्क के अंदर है भी नहीं। तो अगर आप हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट को चला रही होती तो सर वक्त से पहले सर्विसेज चीफ की तौसीह क्यों की गई, आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत 3 से 5 साल क्यों की गई, जब आप ही स्टैब्लिशमेंट को चला रहे हैं। तो अभी वक्त भी नहीं आया था, नवंबर बड़ी दूर था, नवंबर 2025, आपने ये क्यों किया। हम अंधे हैं, हमें नज़र नहीं आ रहा क्या हो रहा है, क्या चल रहा है, कौन किसे चला रहा है, हमें सब अंदाजा सर। मगर
ایک بار پھر یہ کر کے نا آپ نے عوام کا تھوڑا مذاق اڑانے کی کوشش کی ہے. ہاں باتیں کرا لو آپ سے جتنی مرضی کرانی ہے، باقی اور کوئی پلے نہیں ہے. ثوابی جلسے کے بعد آج عمران خان صاحب کی جیل میں صحافیوں سے گفتگو ہوئی. کچھ تو میں نے پچھلے بھی لاگ میں بتا دی، کچھ نئی چیزیں سامنے آئی ہیں، کچھ مزید اہم امپورٹنٹ پوائنٹ سامنے آئے ہیں. انہوں نے کہا جلسے میں جو اعلانات کیے گئے تھے نا عمران خان صاحب کے مطابق، کیونکہ جو جلسے میں باقی اعلانات کیے گئے تھے اس میں کچھ ابہام تھا اور کریٹ بھی کیا گیا تھا. ایسا لگ رہا تھا کہ جو عمران خان صاحب نے کہا ہے شاید وہ ڈیلیور نہیں ہو پایا، وہ بات نہیں کی گئی. سمیع ابراہیم صاحب نے تو اللہ کو حاضر ناظر جان کر انہوں نے دعویٰ کیا نا کہ عمران خان سے جو باتیں کی وہ اس طریقے سے نہیں پہنچائی گئی. تو اب ڈاؤٹ کلیئر کیے گئے ہیں عمران خان صاحب کی جانب سے کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ کال میرے اعتماد کے ساتھ ہی دی گئی، جو باتیں ہوئی ہیں میرے اعتماد کے ساتھ ہی دی گئی. پہلی بات یہ ہے آپ سمجھیں. اور انہوں نے بتا دیا لا عمل بھی میرے ہی کہنے پہ دیا گیا، اور اس بار لوگ واپس گھروں میں نہیں جائیں گے. یہ عمران خان صاحب نے خود کہہ دیا ہے، اور یہ بڑی میزان دے دی ہے انہوں نے کہ اس باری لوگ گھروں کو واپس نہیں جائیں گے. ہماری جنگ آزاد عدلیہ کی بحالی، آزاد آئین کی بحالی اور جمہوریت کی بحالی کی جدوجہد ہے، اور ہمارے بے گناہ کارکنوں کو آزادی تک اب ہمارا احتجاج جاری رہے گا. اب کوئی اپنے گھر کو واپس نہیں جائے گا. مطلب عمران خان صاحب نے خود بتا دیا کہ ان کے مطالبات کیا ہیں، اور اب ہمارے لوگ واپس نہیں جائیں گے. مطلب اب جو گیا احتجاج کو چھوڑ کے بیچ میں سے یا نہیں ہے، وہی پارٹی کا غدار تصور کیا جائے گا. یہ عمران خان صاحب خود کہہ رہے ہیں. اور عمران خان صاحب نے کہا کہ آئندہ چند روز میں مارچ کی تیاری کے ساتھ میں تاریخ خود دوں گا. 11 ہو گئی نا، تو بس 19 دن رہ گئے، 19 دن کے اندر اندر یہ سب کچھ ہونا ہے. اور انہوں نے کہا پاکستان کی حقیقی آزادی کے لیے ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہو جائیں ہم لوگ. پاکستان تحریک انصاف کے ذمہ داران، کارکنان، ووٹر، سپورٹر، ناظمین، ممبر پارلیمنٹ، ٹکٹ ہولڈر، یہ تمام اپنی تیاری کریں اور گراؤنڈ پر موبلائزیشن کے لیے کام شروع کریں. یعنی لوگوں کو آپ ابھاریں کہ انہوں نے اس احتجاج کے اندر شریک ہونا ہے. یوں لگ رہا ہے کہ جیل میں بیٹھ کر اس تحریک کی قیادت اب عمران خان صاحب نے خود سنبھال لی ہے. علی مین گنڈا پور صاحب کی ایپیسوڈ ہو، شیر افضل مروت کی ایپیسوڈ ہو، دیگر کچھ ایپیسوڈ ہو، ان تمام کو دیکھتے ہوئے عمران خان صاحب نے اب خود اس تحریک کی لگام سنبھالی ہے، اور اس تحریک کو جیل میں بیٹھ کر وہ خود لیڈ کریں گے، تاکہ اب کسی بھی قسم کی غلطی کی کوئی گنجائش نہ ہو. اس کے علاوہ مجھے کوئی مطلب بھی نظر نہیں تھا. ہاں میں ابھی بھی فورس ہی کرتا ہوں کہ آنے والے چند دنوں میں عمران خان صاحب سے ملاقاتوں پہ دوبارہ پابندی لگ سکتی ہے. آنے والے چند دنوں میں عمران خان صاحب کے اوپر پھر سختیاں بڑھ سکتی ہیں. آنے والے چند دنوں میں عمران خان صاحب کا وہ سب کچھ ہو سکتا ہے پچھلے 22 دنوں میں ہوا تھا، اکتوبر کے 22 دنوں میں جب ایس سی او کانفرنس ہوئی تھی. کیونکہ اب عمران خان صاحب خود اس کو جیل سے لیڈ کر رہے ہیں. انہوں نے بتا دیا ہے جو واپس آئے گا اب ہم واپس نہیں آئیں گے، جو واپس آیا گیا تو بس سمجھ آئے وہی پارٹی کا غدار ہے. عوام خود ہی میزان انہوں نے دے دی اپنے ووٹرز کو کہ ہم اس طریقے سے آگے چلیں گے. رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک پریڈکشن کی ہے، اور مجھے تو پریڈکشن لگ رہی ہے، اور مگر یہ کیسے لگ رہی ہے وہ سن لیں. رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں مجھے فی الحال لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو نا 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا ہو جائے گی. اچھا یہ بات خود کر کے مشکوک کر رہے ہیں بھائی رانا ثناء اللہ صاحب، یہ کیس تو آپ پریڈکشن تو کر رہے ہیں، معاملہ تو عدالت کے پاس ہے، کیس تو جج صاحب سن رہے ہیں، یا مثلیں آپ لکھ رہے ہیں یا ضمنیہ آپ لکھ رہے ہیں، کچھ تو ایسا ہے نا جو آپ کو پتہ ہے، اور آپ کو کیسے علم میں ہے. اور یہ خود ہی باتیں کر کے رانا صاحب مشکوک کر رہے ہیں کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ میں ہوں گے. اس کے علاوہ ایک اور بڑی مزیدار انہوں نے بات کی، وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کو جب بھی بات کرنا ہوگی ہمارے سے بات کریں گے، ہم سے بات کریں گے. اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ آنکھ مارنے والا بندہ نہیں ہے. یعنی جنرل عاصم منیر صاحب سے متعلق کہہ رہے ہیں کہ وہ آنکھ مارنے والا بندہ نہیں ہے. یعنی وہ جنرل عاصم منیر صاحب کو پکا بھی کر رہے ہیں نا کہ وہ آنکھ مارنے والے نہیں ہیں. یعنی یہ پچ کے دونوں طرف کھیلیں اور ان کو وہ پکا کر دے. وہ کہیں ایسا نہ ہونا جنرل باجوہ والا کام ہو جائے. جنرل باجوہ صاحب نے بھی تو یہی کیا تھا نا، گراؤنڈ کے دونوں طرف کھیل رہے. تو اس باری وہ ان کو بھی پکا کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ دعوت بھی دے رہے مذاکرات کی کہ جب بھی پی ٹی آئی نے بات کرنی ہوگی انہوں نے ہم ہی سے کرنی ہوگی. تو یہ اس وقت چل رہا ہے سر. دیکھیں کیا ہوتا ہے. بہرحال یہ بڑا ڈیسائسو ہفتہ بھی ہے اور یہ ڈیسائسو مہینہ بھی ہے. لیٹس ہوپ. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.